अच्छा मेरिट और बाकी सारों ने जो है वो मुझे गालियाँ देनी है, तो इसलिए मैं सिर्फ इतना कहूँगा। खान साहब ने भी आज ये बात की है कि ये असम्बलियाँ चलने वाली नहीं है। हम उन लोगों को प्रेफर कर रहे हैं जो पार्टी के साथ जिन्होंने सोहबतें उठाई लेकिन वो नज़रिए पर डट के खड़े रहे। वो सारी जेल में नहीं है। सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ जेल वालों को प्रेफरेंस दी गई है, उसमें पार्टी के साथ जिन्होंने काम किया उनको भी प्रेफर किया जाएगा, जिन्होंने जेलें काटी हैं उनको भी दिया जा रहा है, और जो अदरवाइज़ भी जिनकी मेहनत है, जो प्रोटेस्ट में और हर चीज़ में जाती रही है और जिनके घरों में बहुत मामला जो है फस्तैयत बढ़ी है उनको भी दिया जा रहा है। तो गुस्से में इस वक्त नाराज़ हैं और आपके ऊपर स्पेशली ज़्यादा गुस्सा कर रही हैं कि ये लिस्टें कौन से बनाई हैं? देखिए, मैं आपको बता दूं कि मैंने अकेली ने कोई लिस्ट नहीं बनाई है। हमारा एक प्रोसेस है, एक मैकेनिज़्म है। मैं पूरे पाकिस्तान की सदर हूँ, मुझे रिकमेंडेशंस आती हैं हर रीजन से, और जेल की रिकमेंडेशन जो है वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की साइंड लिस्ट के साथ आई है। और दूसरी बात ये है कि जो हमारे रीजन के हजरात हैं, सदूर हैं, वो भी अपनी रिकमेंडेशंस भेजते हैं। एक पूरा सिस्टम है, और फिर कंसल्टेशन के लिए खान साहब ने कमेटियाँ बनाई हुई थी, उसके ऊपर एक एक नाम के ऊपर डिस्कशन हुई है। जहाँ पर हमारा बाहमी इत्तेफाक है वो नाम फाइनल किए गए। तो अगर कोई ये कह रहा है कि कंवल शोज़ब ने बनाई है, कंवल शोज़ब ने भरपूर तरीके से तहरीक चलाई है, वुमेन विंग को मोबिलाइज़ किया और अपनी ख़वातीन के साथ मिल के हमने डट के फसाइयत का भी मुकाबला किया। हमने डट के जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी जाके केस लड़ा है, और हमने डट के इद्दत केस भी लड़ा है। लेकिन ये अगर कोई कह रहा है कि जी मैंने सारी बांट दी है, तो मैं हल्फिया बता रही हूँ, पूरी पार्टी में ना मेरी कोई रिश्तेदार है, ना मेरी कोई फाइनेंसियर है, और ना मेरी कोई सहेली है। ये पीटीआई की ख़वातीन है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान है, ये इमरान खान की नज़रिए पे खड़े होने वाली ख़वातीन, और इनकी बहुत इज़्ज़त है, तकरीम है। ये मत कोई समझे कि अगर उसका नाम नहीं आया तो उसको शायद उसको एक्नॉलेजमेंट नहीं मिली। वो क्या कहते हैं, 23-24 सीटों पे पंजाब से, और इसी तरह 21 या 22 केपी से हम 600-650 जितने वर्कर्स हैं सबको खुश नहीं कर सकते। लेकिन ये ज़रूर रखिएगा कि आगे हमारा जो है वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन आ रहा है। जो ख़वातीन यहाँ पर नहीं पहुँच सकेंगी या जिन किसी वजह से इस वक्त तो जो मामलात हैं क्राइटेरिया ही फ़र्क है, उनको लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में भरपूर उनको मौका दिया जाएगा। और आगे भी 5 महीने बाद तो वैसे ही इलेक्शन की अब तैयारी करें। मैम एक और चीज़, मैम ख़वातीन को रिकमेंड किया गया है, देखिए हमारी टोटल 68 सीट्स हैं, तो 68 ख़वातीन में आना है और मुख्तलिफ असेंबलीज़ में। मैम लेकिन एक चीज़ ठीक है, आपकी काफ़ी ज़्यादा जो कारकुनान है, लेडीज़ कारकुन नाराज़ हैं, क्या उनको अपीज़ करने के लिए, क्या उनको आप कह लें कि दोबारा से ये ना हो कि वो कहीं बिखर जाएं, पीटीआई के साथ अटैच रखने के लिए कोई ऐसी स्ट्रेटजी बनाई गई है कि उनको उनके जो ग्रीवेंसेस हैं या उनके जो शिकायत हैं उनको दूर किया जा सके, उनको अपीज़ किया जा सके? देखिए, हमारी जो ख़वातीन है ना, जो नज़रिए पर डटी हुई, उनका कभी भी मौक़िफ़ या सिर्फ एम जो है वो सीटें नहीं होती। और खान साहब ने भी बड़ा वाज़े कह दिया है कि ये असम्बली बहुत ज़्यादा चलनी नहीं है, और वो चाहते हैं कि जो ख़वातीन जेलों में भी सोहबतें बर्दाश्त करती रही और बाहर भी जिन्होंने एफर्ट की उनको प्रायोरिटी पे मिलना चाहिए, जो आती रही हैं बाद में भी, प्रोटेस्ट में भी। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि बाकी जो हमारी ख़वातीन हैं वो लड़ के या रुस के बैठ जाएँ। मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगी कि आपकी पार्टी की जिन ख़वातीन को ये सीटें मिलेंगी, आपने उनको एक्सेप्ट भी करना है और एक्नॉलेज करना है और उनको रिस्पेक्ट देनी है। हर इंसान का एक नसीब होता है, और उसको जब वो मौका मिलेगा सबको मिलेगा इंशाल्लाह। ये पार्टी ही आनी है। ये पार्टी पाकिस्तान की 100%, 90 भी नहीं मैं कहती हूँ, 100% आवाम को यही पार्टी रिप्रेजेंट करती है, और यही आगे असम्बलियों की सबसे बड़ी जमात बनने जा रही है। तो जो इस वक्त रह जाएंगी वो इंशाल्लाह आगे ज़रूर आएंगी। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। हमारी वो एक्स MPAs MNAs की जो खड़ी रही हैं मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ और इमरान खान साहब के साथ, ऑब्वियसली हम उनको भी कंसिडर कर रहे हैं, और हमारी पूरी कोशिश है कि हम हर उस खातून को आगे लेके आएँ पार्लियामेंट में कि जो ख़वातीन मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ खड़ी रही हैं और जो पार्टी का असासा है। मैडम बताइएगा कि रऊफ़ हसन कब रिहा हो रहे हैं, और जो आपकी ख़वातीन हैं जिन्हें गिरफ़्तार किया गया है और यकीनन कोई वारंट गिरफ़्तारी नहीं जारी हुआ, ऐसे ही खा लिया गया, इस गिरफ़्तारियाँ और ऐसे गैर कानूनी इक़दामात के बारे में क्या कहना चाहिए? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ख़वातीन जो हैं वो तो ज़मानत पे जो है वो रिहा हो गई हैं, मतलब उनको ज़मानत मिल गई है। आज शाम को इंशाल्लाह हम अडियाला जाएंगे और हम उनको वहाँ से ले आएंगे। जो हमारी दोनों ख़वातीन थी, इकरा और फ़रज, जो है उन दोनों को इंशाल्लाह आज शाम को रिलीज़ हो जाएंगे। जहाँ तक रऊफ़ हसन साहब और हमारे पूरे स्टाफ की बात है, देखिए बर्बरियत और फसाइयत तो पिछले 1.5 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकद्दर बन गई है, और किसी तौर पर भी ये लोग पीछे हट नहीं रहे, और फसाइयत डे बाई डे जो है वो बढ़ाते जा रहे हैं ये लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात इतनी मजबूत हो चुकी है, और वहाँ की वर्कर्स और वहाँ की जो लीडरशिप है,
کہ اب یہ جو چیزیں بہت چھوٹی لگتی ہیں ہمیں، اگر یہ سوچتے ہیں کہ یہ سب کچھ کر کے تو ہمارے حوصلوں کو پست کر دیں گے، ایسا نہیں ہوگا کبھی بھی۔ انشاءاللہ ہمارے جن لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کیا ہے وہ سارے لوگ انشاءاللہ واپس آئیں گے۔ ان کا 3 دن کا مزید جسمانی ریمانڈ لیا گیا ہے صبح، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ سرخرو ہوں گے، بری ہو کے واپس آئیں گے، کیونکہ دیکھیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ ہمارا یہ مطلب دس از ناٹ فار دا فرسٹ ٹائم، یہ کیا پتہ کتنی دفعہ ہو چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو پبلک سیکریٹریٹ ہے اس کو جو ہے آپ نے اس طرح سے وہاں پہ دھاوا بولا، آپ نے وہاں سے پہلے بھی جو ہے آپ نے وہاں سے چیزیں اٹھائی، آپ لے گئے، شاید آپ کو ضرورت ہے، شاید آپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ آپ LEDs اور وہ سب چیزیں خرید سکیں، اور شاید آپ کو یہ خطرہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس شاید کوئی ایسی چیز موجود ہے کہ جو چیز جو ہے وہ آپ کے نقاب جو ہے نا وہ اتار دے گی، یا آپ کو جو ہے وہ ایکسپوز کر دے گی۔ تو اس لیے جو ہے اس طرح کی وارداتیں اور اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے جو ہیں یہ لوگ استعمال کر رہے ہیں، مگر ہماری پارٹی نے آج تک کبھی بھی نہ ہم نے جو ہے امن کے خلاف کوئی کام کیا ہے، نہ ہم نے قانون کے خلاف کوئی کام کیا ہے، نہ ہم نے آئین کے خلاف کام کیا ہے۔ ہم نے جب بھی کام کیا ہم نے قانون اور آئین کو جو ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے ہمیشہ ہر قدم اٹھایا، ہم ہمیشہ پرامن رہے ہیں، تو اس لیے ہمارے لوگ جو انشاءاللہ بہت جلدی واپس آئیں گے۔ اچھا میڈم یہ بتا دیجیے گا کہ ریزرو سیٹس کے معاملے پر خواتین بہت زیادہ پریشان ہیں، جنہوں نے شیلنگ میں معاملات کیے، برداشت کیے، پرچے برداشت کیے، اب یہ کیسے آپ ہینڈل کریں گے؟ کیونکہ کتنی ریکمنڈیشن کی کتنی لسٹ ہے خواتین کی، یہ بھی بتا دیجیے گا، کتنے نام ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے اس ریزرو سیٹس کے معاملے پر؟ تھینک یو سو مچ طیب۔ دیکھیے بات یہ ہے آپ سب کے لیے کہ مخصوص نشستیں جو ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کی امانت ہیں، عمران خان کی امانت ہیں، کمل کے پاس، میرے پاس اور زرداج کے پاس۔ اگر ہم تینوں کو خان صاحب نے جو ہے اس کے لیے چنا ہے، ہم خان صاحب کے شکر گزار ہیں کہ خان صاحب کو ہم پہ اتنا مان ہے، اتنا بھروسہ ہے اور اتنا یقین ہے کہ ہم انصاف پہ مبنی جو ہے فیصلے کر سکیں۔ انصاف کی ذات جو ہے وہ صرف اللہ کر سکتا ہے، انسان نہیں کر سکتا، انسان خطاؤں کا پتلا ہوتا ہے۔ لیکن بات یہ ہے جو خان صاحب نے کرائیٹیریا ہمیں ڈیفائن کیا ہے، انشاءاللہ اس کرائیٹیریا کے عین مطابق جو ہے ہم اپنی خواتین کو لے کے آئیں گے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہماری پارلیمنٹ میں پڑھی لکھی خواتین آئیں، ہماری پارلیمنٹ میں وہ خواتین آئیں کہ جو خواتین عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے نظریے کے ساتھ کھڑی ہونا جانتی ہوں، اور جو بکے نہ، جو جس طرح سے اس سے پہلے ہو چکا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ کوئی دوبارہ اس طرح کی چیز جو ہے وہ ہو۔ آئی بی ویری آنیسٹ ود یو آل کہ ہمارا پورا فوکس جو ہے وہ اس چیز پہ ہے کہ ہمیں ہماری پارٹی کے لیے، ہمارے اس پارلیمنٹ کے لیے، پنجاب کے پارلیمنٹ کے لیے ہمیں جو خواتین چاہیے، KP پارلیمنٹ کے لیے ہمیں وہ خواتین چاہیے جو لائلسٹ ہیں، جو ڈیڈیکیٹڈ ہیں، جو ڈٹرمنڈ ہیں، جو جانتی ہیں کہ ہم نے پاکستان کے لیے اور عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ کیونکہ یہاں پر یہ یاد رکھیے گا کہ آپ جب پارلیمنٹ میں جاتے ہو، پارلیمنٹ صرف انجوائے کرنے کے لیے نہیں ہے، یا کوئی انٹرٹینمنٹ کا پلیٹ فارم نہیں ہے کہ جہاں آپ جا رہے ہو، کہ پارلیمنٹ میں جب آپ جاتے ہو آپ کی بڑی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، آپ نے لیجسلیشن کرنی ہوتی ہے، آپ نے بولنا ہوتا ہے، اینڈ اف یو ڈونٹ نو کہ واٹ از لیجسلیشن یا لیجسلیشن کرتے کیسے ہیں، یا آپ نے کن موضوعات پہ وہاں پہ آواز اٹھانی ہے، کس اس پہ آپ نے بات کرنی ہے، آپ نے اپنی عوام کا جس نے آپ کو مینڈیٹ دے کے بھیجا ہے اس کو آپ نے کس طرح سے وہاں پر جو ہے وہ اس کے لیے آواز اٹھانی ہے، تو دین آئی تھنک کہ وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ان کو دے دینی چاہیے کہ جو یہ جس کی اہل ہوں۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ جو ہے وہ کوشش کی ہے کہ حق اور انصاف پر مبنی جو ہے وہ کام کیا جائے اور ایسے لوگوں کو آگے لایا جائے۔ آپ نے دیکھا کہ جنرل سیٹس پر جتنے لوگ ہمارے یہاں پر الیکشن لڑ کے آئے ہیں وہ تمام آج جب بولتے ہیں، یہاں پر دھاڑتے ہیں، تو آگ جو ہے وہ کہیں اور لگتی ہے، تکلیف جو ہے کہیں اور ہوتی ہے، اور چیخیں جو ہیں کہیں اور سے نکلتی ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ جب ہماری خواتین آئیں وہ بھی اسی طریقے سے آئیں اور اسی طرح سے جو ہے وہ یہاں پر دھاڑیں، کہ تاکہ پاکستان کا جو مستقبل ہے اس کو روشن کر سکیں۔ آخر میں یہ بتا دیں PTI سیکریٹریٹ کو بین کیا گیا، کتنا نقصان ہوا ابھی تک PTI سیکریٹریٹ کو؟ کیونکہ بہت ساری LCDs، بہت ساری فائلز پولیس نے اٹھائی ہیں۔ دیکھیے میں ایگزیکٹلی تو آپ کو یہ نہیں بتا سکتی کہ کتنا وہ ہوا ہے نقصان، لیکن دیکھیں یہ بھی بہت بڑا نقصان ہے کہ آپ کسی پارٹی کے سیکریٹریٹ کو اس طرح سے جا کے
जो है वो उस पर धावा बोले, क्रैक डाउन करें। वहाँ पर जो लोग आए हुए हैं, देखिए एक सेक्रेटेरिएट है ना, ठीक है, एक जमात का सेक्रेटेरिएट है, वहाँ पर लोग भी आएंगे, वहाँ पर लोग अपने तहफ़्फ़ुज़ात भी लेके आएंगे, लोगों की मुश्किलात होंगी उनको भी हमने एड्रेस करना है। तो ऐसी जगहों पर जो है इस तरह से धावा बोल के, और आप ये सिर्फ अगर चाह रहे हैं कि लोग जो हैं वो स्टेप बैक कर लें और पीछे हट जाएं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या इमरान खान को छोड़ दें, वो छोड़ेंगे नहीं। तो नुकसान सबसे बड़ा जो है वो हमारे लिए, वो जो फाइनेंशियल है वो और चीज़ है, लेकिन हमारा जो नुकसान है वो हमारा वो स्टाफ है, हमारे वो वर्कर्स हैं कि जिनको वहाँ से अरेस्ट किया गया और जिनकी जो है वो सेल्फ रिस्पेक्ट जो है उसको जो है डैमेज किया गया, तो वो हमारा ज़्यादा नुकसान है। बहुत शुक्रिया।